पंजाब में ड्रोन पॉलिसिंग, मरबूत सिक्योरिटी और आर्म्स रेगुलेशन के नए कानून मुतारिफ कराने का फैसला। 10 लाख लाइसेंस याफ्ता असलहा के असर-ए-नौ जांच पड़ताल और सख्त स्क्रूटनी की जाएगी। पंजाब सरेंडर ऑफ इलीगल आर्म्स एक्ट मुतारिफ कराया जाएगा। गैर कानूनी असलहा 15 दिन के अंदर जमा कराना होगा। सिर्फ पुलिस एहलकार और रजिस्टर्ड सिक्योरिटी गार्ड्स को असलहा रखने की इजाज़त होगी। वज़ीर आला पंजाब ने पुलिस पर अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट की। जुराइम की शरह में 70% कमी आई। हर किस्म के माफिया का खात्मा कर रहे हैं। आईजी पंजाब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। एडिशनल आईजी सीसीडी बोले कि जुराइम पर जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी अपना रहे हैं। कत्ल के जुराइम में 49 और गाड़ियां छीनने की वारदातों में 62% कमी हुई। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान कलअदम करार। वजारत दाखिला ने पाबंदी का नोटिफिकेशन बहाल कर दिया। टीएलपी फर्स्ट शेड्यूल में शामिल। फैसला इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत किया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक हुकूमत समझती है कि टीएलपी दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्वस है। वजारत दाखिला की रिपोर्ट पर वजारत कानून रेफरेंस तैयार करके सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाएगी। वफाकी काबीना ने कल पंजाब हुकूमत की दरख्वास्त पर टीएलपी पर पाबंदी लगाने की मंजूरी दी थी। पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी मंसूबे के दूसरे मरहले में दाखिल हो रहा है। तवज्जो कारोबारी रवाबित, सरमायाकारी और मुश्तरका खुशहाली पर मरकूज है। ट्रांस अफगान रेलवे इस्लामाबाद तेहरान इस्तंबुल रेलवे कॉरिडोर पर काम कर रहे हैं। इलाकाई रवाबित में इजाफे से मुआशी और तिजारती शोबे में इनकलाब आएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का रीजनल ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, आलमी सतह पर ट्रांसपोर्ट और रवाबित के निज़ाम में तब्दीलियाँ हो रही हैं। रीजनल ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर्स कॉन्फ्रेंस ने बातचीत का मौका फराहम किया। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मुज़ाकरात कल तुर्की में होंगे। अफगानिस्तान दोहा मुज़ाकरात में किए गए वादों पर अमल दरामद करे, पाकिस्तान का मुतालबा। कतर के किरदार को सराहा। तर्जुमान दफ्तर खारजा कहते हैं, दोहा मुज़ाकरात के तहत अफगानिस्तान की सूरत हाल पर नजर है। उम्मीद है अफगानिस्तान अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देगा। हंगू में पुलिस चेक पोस्ट पर बारूदी मवाद का धमाका। एसपी समेत 3 एहलकार शहीद। पुलिस ने इलाके को घेरों में ले लिया। पुलिस के मुताबिक हंगू में खाली चेक पोस्ट को बारूदी मवाद से उड़ाया गया। एसपी पहुंचे तो दूसरा धमाका हुआ। पुलिस ने इलाके को घेरे में ले लिया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की शदीद मजम्मत। आईजी से रिपोर्ट तलब कर ली। अमन व अमान की सूरत हाल पर एपेक्स कमेटी इजलास में बुला लिया। कहा, अमन के क़याम के लिए तमाम तर वसाइल बरोकार लाए जाएंगे। मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे का मिशन। सिक्योरिटी फोर्सेस का लकी मरवत में एक्शन। 8 खवारिज हलाक, 5 शदीद जख्मी। कार्रवाई खुफिया इतलात पर मांडा शखल्ला में की गई। अस्करी महारत से खवारिज को फरार का मौका न मिल सका। मुमकिन दहशतगर्दों की मौजूदगी के पेश नज़र इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी। एसपी अदील अकबर की मुबैना खुदकुशी। ऑपरेटर और ड्राइवर से वाक़े के हवाले से पूछताछ, बयानात रिकॉर्ड किए गए। वाक़े की एफआईआर दर्ज न हो सकी। और आज़ाद कश्मीर की यौम तासीस पर मुख्तलिफ शहरों में तकारीब। 21 तोपों की सलामी। मुजफ्फराबाद में वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने परचम कुशाई की। पुलिस के चाक चौबंद दस्तों ने सलामी दी। नीलम में जीरो लाइन ऑफ कंट्रोल पर तकरीब। सायरन बजाकर 1 मिनट की खामोशी। यादगार शहादा पर फौजी दस्ते की सलामी। जनरल ऑफिसर कमांडिंग ने फूल चढ़ाए। मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे का मिशन। सिक्योरिटी फोर्सेस का लकी मरवत में एक्शन। 8 खवारिज हलाक, 5 शदीद जख्मी। कार्रवाई खुफिया इतलात पर वांडा शखल्ला में की गई। अस्करी महारत से खवारिज को फरार का मौका न मिल सका। मुमकिन दहशतगर्दों की मौजूदगी के पेश नजर इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी। ये जो अलायंस है, ये कोई मोहब्बत या शौक का अलायंस नहीं है, ये मजबूरी का अलायंस है। पीपल्स पार्टी का वर्कर और मेरा ख्याल है नून लीग का वर्कर भी एक दूसरे को जो है वो तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। और अगर सुहेल अफरीदी साहब जाके बानी पीटीआई को मिल लेंगे तो कोई आसमान नहीं गिरेगा और कोई क़यामत भी नहीं आएगी।
حکومت سے الائنس محبت کا نہیں مجبوری کا ہے، سسٹم نہیں چلے گا تو ملک کا نقصان ہوگا، ملک کی بہتری اسی میں ہے کہ موجودہ حکومت چلتی رہے، سسٹم ڈیریل ہونے سے بچانے کے لیے دوسرا کوئی راستہ نہیں، گورنر پنجاب کی پشاور میں گفتگو۔ کہا نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے کارکن ایک دوسرے کو قبول کرنے کو تیار نہیں، کوشش کر رہے ہیں پنجاب میں معاملات بہتر ہوں۔ وزیر اعظم نے تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی کرائی، سہیل آفریدی کو بانی سے ملنے کی اجازت دینی چاہیے، ملاقات سے قیامت تو نہیں آ جائے گی۔ 26ویں آئینی ترمیم پی پی کے بغیر ناممکن تھی، 27ویں ترمیم کا علم نہیں، اگر مطمئن ہوئے تو اس پر بھی تعاون کریں گے۔ سردار سلیم حیدر کا گندم کی نقل و حرکت پر پابندی پر وزیر اعلیٰ پنجاب سے بات کرنے کا اعلان۔ کہا مریم نواز اچھی وزیر اعلیٰ ہیں، انہیں غصہ نہیں کرنا چاہیے۔ 26 نومبر کو احتجاج کا کیس، وارنٹ گرفتاری کی تعمیل کے باوجود علیمہ خان پیش نہ ہوئی، انسداد دہشت گردی عدالت کا شناختی کارڈ اور پاسپورٹ بلاک کرنے کا حکم، تمام بینک اکاؤنٹس بھی منجمد کرنے کی ہدایت، ریمارکس دیے ملزمہ ہر جگہ موجود ہوتی ہیں لیکن عدالت میں پیش نہیں ہوتی۔ مریم نواز کی پیشی کے موقع پر نیب آفس کے باہر ہنگامہ آرائی، انسداد دہشت گردی عدالت نے مریم نواز، رانا ثناء اللہ سمیت دیگر کے خلاف مقدمہ خارج کر دیا، پولیس کی رپورٹ منظور کر لی، مقدمہ 2020 میں تھانہ چونگ میں درج کیا گیا تھا۔ آزاد کشمیر کے یوم تاسیس پر مختلف شہروں میں تقاریب، 21 توپوں کی سلامی، مظفر آباد میں وزیر اعظم آزاد کشمیر نے پرچم کشائی کی، پولیس کے چاق چوبند دستوں نے سلامی دی، نیلم میں زیرو لائن آف کنٹرول پر تقریب، سائرن بجا کر 1 منٹ کی خاموشی، یادگار شہداء پر فوجی دستے کی سلامی، جنرل آفیسر کمانڈنگ نے پھول بھی چڑھائے۔ حماس جنگ بندی معاہدے پر کاربند، اسرائیل خلاف ورزی کر رہا ہے، ترک صدر کا رد عمل، کہا امریکہ اور دیگر ممالک کو اسرائیل پر دباؤ ڈالنا چاہیے، معاہدے کی پاسداری کے لیے اسرائیل پر پابندیاں عائد ہونی چاہیے، غزہ ٹاسک فورس کے قیام پر بات چیت جاری، ترکی مکمل تعاون کے لیے تیار۔ محمود عباس فلسطینیوں کی قیادت کے لیے نہ موضوع، مروان برغوثی کی رہائی کے لیے مشیروں سے مشاورت کی ہے، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا انٹرویو، غزہ میں امداد کی تقسیم کا نیا امریکی منصوبہ تیار، غزہ میں 12 سے 16 امدادی مراکز قائم ہوں گے، مراکز امداد کی تقسیم کے ساتھ غزہ کو غیر مسلح کرنے کے عمل کی نگرانی بھی کریں گے، عالمی امدادی اداروں کا تجویز پر تشویش کا اظہار، مسلح افراد کے ذریعے امداد کی تقسیم ناقابل عمل اور خطرناک قرار دے دیا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں انسداد پولیو کا دن منایا جا رہا ہے، اسلام آباد میں خصوصی تقریب، وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے انسداد پولیو ورکرز میں شیلڈ تقسیم کی، کاوشوں کو قابل تحسین قرار دیا، ملک سے پولیو کے خاتمے کا عزم، کہا عظیم قربانیوں کے نتیجے میں پاکستان پولیو سے پاک ہوگا۔ پاکستان ویمنز ورلڈ کپ سے خالی ہاتھ لوٹے گی، یہاں پہلی فتح ہاتھ آئے گی، فیصلہ آج ہوگا، میگا ایونٹ میں پاکستان کا سری لنکا سے مقابلہ، بارش کے باعث ٹاس تاخیر کا شکار، قومی ٹیم کے 2 میچ برسات کے باعث غیر فیصلہ کن رہے۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان ٹیسٹ سیریز 1-1 سے برابر، اب دونوں ٹیمیں مشن وائٹ بال کے لیے تیار، پروٹیئرز کا وائٹ بال اسکواڈ پاکستان پہنچ گیا، کپتان ڈیوڈ ملر کی جگہ فریرا قیادت کریں گے، پہلا میچ 28 اکتوبر کو پنڈی میں شیڈیول، کینسر سے آگاہی مہم کے تحت پاکستانی ٹیم پنک تھیم والی کٹ پہنے گی۔ اور سعودی پرو لیگ کا سنسنی بھرا میلہ، الریاض نے الخود کو 1 گول سے شکست دے دی، محمد السیلا نے واحد گول کیا، الاہلی نے النجمہ کو 1 گول سے شکست دی۔